बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दरूद नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, बहुत कम होता है कि मेडिकल के शोबे के मतलब मैं बहुत लेट वीडियो बनाऊं। जैसे अभी कोई रात के 12 के करीब का टाइम है, तो मैं एक बड़ी ऐसी कशमकश का शिकार था कि ये मैं वीडियो अभी करूं या सुबह करूं या कब करूं, क्योंकि बड़ी स्पेशल वीडियो है तो ये मुझे आराम से ही करनी चाहिए थी, क्योंकि ये एक बड़ा एक कॉमन इशू है उसके मुतालिक है, जो कि डायबिटीज़ है, शुगर है। क्योंकि बहुत सारे लोग शुगर की दवाई नहीं ले सकते और उनके लिए जो शुगर की दवाई, चेकअप और सारा कुछ फ्री है। इंसुलिन टेस्ट जितने भी चीज़ें हैं वो सारी की सारी फ्री हैं। लाहौर में सरसिस अस्पताल के अंदर एक डायबिटिक सेंटर है जो कि डॉक्टर फैसल मसूद साहब ने बनाया था, अल्लाह ताला उनको गुज़र रहमत करे। तो इस वक्त वीडियो करने की ख़ास वजह और भी है। एक तो वो आपको ये बताना है कि वहाँ आपको कैसे चेकअप करते हैं, कैसे टाइम मिलता है, कैसे दवाई मिलती है। ये चीज़ें मैं आपको अभी इसी वीडियो में ही बताना चाह रहा हूँ। मगर जिस वजह से मैं वीडियो अभी कर रहा हूँ, इतनी लेट कर रहा हूँ, ये मैं सुबह भी कर सकता था, तो उसकी एक ख़ास वजह है। हमारे एक दोस्त कह लें, किसी के घर मुलाजिम है, उनको शुगर है, उन्होंने आज टेस्ट करवाए तो उनके रिज़ल्ट्स ऐसे आए कि मैं परेशान हो गया। क्योंकि उनको हम कोशिश करते हैं, उनका चेकअप भी फ्री कराते हैं, छोटी मोटी मेडिसिन भी ले देते हैं, सम टाइम मेडिसिन खुद से भी ले लेता है। तो आज उसके जो रिज़ल्ट्स है वो इस कदर अजीब थे कि बड़ी परेशानी हुई। बेसिकली वो एक मज़दूर आदमी है, कम तनख्वाह है और उसकी शुगर 500 समथिंग और फास्टिंग शुगर आई थिंक 350 352 इस तरह की शुगर लेवल था। और HbA1c जो 3 महीने का टेस्ट है वो भी बड़ा डिस्टर्ब था। तो मैंने उससे बड़ी बहस की कि मैंने कहा आप ये क्या हो रहा है, आपने मेडिसिन नहीं खा रहे, आप परहेज़ नहीं कर रहे, क्या हो रहा है? तो वो बड़ा गमगीन था और उसने कहा कि भाई मैं सिर्फ आपको बता देता हूँ और मैं पब्लिक इसलिए कर रहा हूँ कि मैं कम से कम मौजूदा हुक्मरानों को आईना दिखाना चाहता हूँ। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा, जो भी यहाँ के इसके ज़िम्मेदारान हैं, मैं जितने भी इस हुकूमत में लोग हैं, उस्मान बुज़दार साहब हैं, जितने भी लोग हैं, मैं सब की तवज्जो एक तरफ दिलाना चाहता हूँ कि उसने ये बताया कि जी महंगाई इतनी हो गई है कि मैं दवाई ले ही नहीं सकता, चेकअप फ्री करवाता है। तो उसने क्योंकि हम कभी कभी दवाई उसको ले देते थे, तो वो दवाई अब नहीं ले सकता था और शर्मिंदा होता, बताता भी नहीं था। तो पिछले 3 माह से उसने मेडिसिन नहीं ली। उसने ये भी बताया कि उसके 4 बच्चे हैं जो स्कूल में जाते हैं, उसने 2 हटा लिए हैं और 2 पढ़ते हैं। उसने ये भी बताया कि वो 3 टाइम खाना नहीं खाते, वो सिर्फ 2 टाइम खाना खाते हैं। तो मुझे यकीन माने, आज इस कदर शर्मिंदगी इस अपने माशरे से, अपने आप से, इस निज़ाम से, इस हुकूमत से इतनी शर्मिंदगी हुई और इतना दिल आज़ारी हुई कि ये क्या मामलात चल रहे हैं, क्या रहा हो रहा है। मैं मौजूदा हुकूमत को किसी को मुखातब करके नहीं, मगर ये मैं पूछना चाहता हूँ और कहना चाहता हूँ कि आम आदमी का क्या हाल हो गया है, क्या कसूर हुआ इस अवाम से, इन लोगों से, कि ये हालात भी आने थे कि लोगों ने तालीम छोड़ देनी थी, लोगों ने दवाई छोड़ देनी थी, लोगों ने खाना छोड़ देना था। अब इसके पीछे क्या रह जाता है? बहरहाल मैं ये सिर्फ मेरी आज मैं बिल्कुल परेशान हूँ बहुत ज़्यादा। मेरे आंसू जो आंखों में हैं वो मेरे दिल की तरफ जा रहे हैं, मैं वो बहा नहीं सकता। मगर मैं सिर्फ और सिर्फ एक तो शुगर के वो मरीज़ जो दवाई नहीं ले सकते, वो एक पुरानी हुकूमत का ही एक बड़ा अच्छा सेटअप है सरसिस अस्पताल के अंदर। मैं सिर्फ उसलिए ख़ास तौर पर वीडियो कर रहा हूँ कि उस बंदे को इतना इल्म नहीं था कि ये मैं, अगर आप कोई हमें बताया कि जी अगर वो इशू है, वो मेडिसिन नहीं ले सकता, तो कम से कम उसको गाइड कर दें हम, या हम लोग मिल के उसकी कोई हेल्प कर दें। मगर वो शर्मिंदगी और आपको पता है सफ़ेद पोशी का भरम रखने के लिए वो खामोश रहा। आज उसकी इतनी तबीयत ज़्यादा ख़राब थी कि उसको शायद हॉस्पिटलाइज करना पड़ता अगर हम उसका चेकअप करा के प्रॉपर उसका जल्दी से ट्रीटमेंट ना करवाते। तो बहरहाल आम पब्लिक के लिए
تو یہ تو خیر ایک ہماری یہ سمجھ لیں کہ ہمارے ایک دل کی بات تھی جو آپ تک پہنچائی ہے یا اس کے حالات آپ کو بتائے ہیں، مگر میں شوگر سینٹر کے حوالے سے بتانا چاہ رہا ہوں جو لوگ شوگر کے مریض ہیں اور وہ دوائیاں نہیں لے سکتے، جو بچے شوگر کے مریض ہیں وہ چلڈرن ہسپتال میں پورا شعبہ ہے، وہاں سے دوائی بھی فری ملتی ہے، چیک اپ بھی فری ہے۔ جو بڑے لوگ ہیں، ایڈلٹس ہیں، ان کے لیے سروسز ہسپتال کے اندر پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے بالکل ساتھ گیٹ ہے، 4 نمبر اس کو گیٹ کہتے ہیں، اندر جائیں تھوڑا سا آگے جا کے لیفٹ سائڈ پر ڈائبیٹک انسٹیٹیوٹ ہے، ڈائبیٹک میڈیکل سینٹر ہے، ایک علیحدہ سے بنا ہوا ہے، بالکل انڈیپینڈنٹ شعبہ ہے۔ وہاں پہ طریقہ کار صرف اس کا بڑا مختصر سا ہے کہ آپ 3 دن کا شوگر کا رزلٹ لے کے وہاں جائیں، اور صبح بہت جلدی آپ کو جانا ہوگا، 7:30 پونے 8 بجے، 8 بجے تک وہاں پہنچ جائیں۔ وہاں پہ باقاعدہ ٹوکن ملتا ہے، ٹوکن لے کے آپ وہاں انتظار کرتے ہیں، آپ کی رپورٹس اور آپ کی ساری صورتحال دیکھ کے وہ آپ کو میڈیسن بھی ایڈوائز کرتے ہیں۔ اگر آپ کو انسولین لگنی ہے تو وہ بھی فری ملتی ہے، جو پرکر ہیں وہ بھی فری ملتے ہیں، سرنجیں بھی فری ملتی ہیں، وہاں سب کچھ فری ہے، لہذا غفلت نہ کیجیے۔ اگر کوئی ایسا مریض ہے جو دوائی نہیں لے سکتا، وہ گورنمنٹ آف پنجاب یا گورنمنٹ کا ایک ایسا ادارہ بنایا ہے، ڈاکٹر فیصل مسعود صاحب نے بنایا تھا ریسرچ پہ، وہ انڈوکرینالوجسٹ تھے، بڑے اچھے فزیشین تھے، شوگر کا خاص ان کا فوکس تھا۔ انہوں نے اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہیں، ان کے انٹرسٹ کو مد نظر رکھتے ہیں، انہوں نے پبلک میں جو شوگر اتنی زیادہ پھیل رہی تھی اس حوالے سے ایک سینٹر بنایا، وہاں بہت سارے لوگ استفادہ حاصل کر رہے ہیں۔ جن کو اس چیز کا پتہ نہیں ہے وہ لازمی طور پہ یہ چیز نوٹ کر لیں اور یہ میسیج آگے تک پہنچائیں، تاکہ جو لوگ بیچارے ڈرائیور حضرات ہیں، کوئی گھر میں جاب کرتے ہیں، کوئی جاب لیس ہیں، جس طرح کے بھی لوگ ہیں، وہ صرف اور صرف اپنا جا کے وہاں 3 دن کا شوگر کا رزلٹ لے کے جائیں۔ لازمی بات ہے، اتوار کے علاوہ باقی تمام دنوں میں یا پبلک ہالیڈے میں وہاں نہیں کام ہوتا، آپ جائیں وہاں پہ، آپ کا چیک اپ بھی ہوگا۔ بڑا اچھا نظام ہے، بہترین سسٹم ہے۔ تو اس کم از کم وہ لوگ جو سفید پوش ہیں، میڈیسن نہیں لے سکتے، شوگر ہے، اس طرح کے میں آپ کو باقی بھی بتاؤں گا، باقی جہاں جہاں باقی امراض کی دوائیاں فری ملتی ہیں میں انشاءاللہ ضرور بتاؤں گا آپ کو۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں، اس کو شیئر بھی کر سکتے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ فائدہ اٹھائیں، اور میں انشاءاللہ باقی بھی، کیونکہ اس حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے موجودہ حکومت میں لوگ بڑے پریشان ہیں، تو میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا کہ کہاں کہاں دوائی کس کس مرض کی فری ملتی ہے اور کیسے ملتی ہے اور کہاں کہاں آپ جا سکتے ہیں۔ تو یہ فی الحال آج خاص طور پہ کیونکہ یہ میں پریشان تھا اور میں نے صبح کا ویٹ نہیں کہ میں رات کو لیٹ نائٹ ویڈیو کر رہا ہوں، تو اللہ تعالی ہماری پاکستان کی سلامتی کرے، ہمارے عوام کی خیر فرمائے، اور اللہ تعالی ہمارے لیے بہترین حکمرانوں کا انتخاب فرمائے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔